माशाअल्लाह हज़रत बनानी मोहम्मद अब्दुल्ला शमाउली बनानी है अब की बरगाह में नजराना अक़ीदत पेश करने की सआदत हासिल फरमा रहे थे। कैमरा तारिक भाई चलता है वैसे मैं तारिक भाई बंद क्यों किया है थोड़ा जल्दी पानी फरमाना ये रिदम में जा रहे हैं थोड़ा सादा फरमाना है ठीक है नारे तकबीर नारे रिसाल नारे हैदरी इंतजार की घड़ियां बिल्कुल खत्म हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। हम किबला को बड़ी बेताबी के साथ माशाल्लाह आप लोग भी बैठे हैं और इंतजार में थे आप तशरीफ ले आए। अब मैं आपके और इनके दरमियान ज़्यादा देर हायल नहीं रहना चाहता लेकिन मेरी काफ़ी दिनों बाद मुलाकात है। मैं सिर्फ दुआ के लिए से मैं 3-4 बंदे आपके सामने इनकी सिर्फ आप लोग दुआ लेना से कोई शेर ताकि आपके जरिए माशाल्लाह हाज़री में कहना जल्दी हो जाए ਤੁਹਾਡੇ मेहमान सारे मुकम्मल हो गए और 11:15 का टाइम ਅਸੀਂ दिन बनाया ਸੀ बैठक ਦੇ ਵਿੱਚ कि इंशाअल्लाह अल्लाह साहब बयान तो पहले मेहमान सारे को बुला लांगे। अल्हम्दुलिल्लाह हाज़री हो गई। मैं जिक्र अली का को शेर ਤੁਹਾਡੇ हथ चादना जुबान बनाने वास्ते अली करना है 1 मिनट ਦੇ ਵਿੱਚ हुक्म भी है कि आले पाक का जिक्र करना है। मैं कह रहा हूं कि अल्लाह तरीक के अल्फाज हैं रियाजी की बुनियाद मैथमेटिक्स की बुनियाद 4 चीजों पे खड़ी है जमा ज़रब तफरीक तकसीम। कच्ची पक्की का बच्चा हो गए तो इतना पता है कि माशाल्लाह मैं बात वो करने लगा हूँ जो पढ़े लिखे दोस्त तो मुझे जरूर दाद और दुआ देंगे। जो समझ गया रात को नींद में उठ के कहेगा सुभान अल्लाह। रियाजी की बुनियाद मैथमेटिक्स की बुनियाद 4 चीजों पे खड़ी है जमा ज़रब तकसीम तफरीक। ये अलामात ने मैथमेटिक्स किया लेकिन शायरी की दुनिया में मैं इन 4 अलामात का पहली दफा इस्तेमाल करूंगा। अगर पहले सुना हो अलामात को इस तरह किसी ने इस्तेमाल किया हो तो फिर दामन भट्टी का हक ना होगा। अगर पहली दफा सुने तो फिर कहिएगा सुभान अल्लाह। कह रहा हूँ जमा सब कुछ किया तुमने तारीख के अल्फाज माशाल्लाह जान मोहम्मद साहब तारीख के अल्फाज पढ़े लिखे लोग कहते हैं जमा सब कुछ किया तुमने अली की जंग के सदके। मुझे नहीं पता मेरे लिए तो समझ होगी अल्लाह साहब की तरफ से नवाज और दुआ हो गई तो मैं ये जुमला पढ़ रहा हूँ फिर मला तारिक भाई ये जुमला सुनिएगा जमा सब कुछ किया तुमने अली की जंग के सदके। हजरत की मुअर्रिख आज भी इस बात को तस्लीम करता है। मुअर्रिख कहते हैं तारीख लिखने वाले को। जिसने तारीख लिखी कलम का वो बंदा खुद वाली था। लोगों ने तारीख चेंज भी करवाई। हर बंदा अपने कलम का वाली है। जुमला सुन लीजिएगा हजरत की मैं कह रहा हूँ जमा सब कुछ किया तुमने अली की जंग के सदके। हजरत की मुअर्रिख आज भी इस बात को तस्लीम करता है तुम्हारे और अली के दर्द में सदियों की दूरी है। तुम्हें तफरीक आती है अली तकसीम का है। तुम्हें तफरीक आती है तुम्हें तफरीक आती है तकसीम करता है। लोग गिल्ला करी साहब अच्छा यकीन करो जान मोहम्मद भाई की जेब वाली हाथ चला गए। मैं जरूर मैं शुरू से बैठा खुदा की कसम कहना क्या कारी साहब मेरे क्लास फेलो ने कहना बड़े मान दे नाल इन्हां दी बैठक माशाल्लाह लंगर करके आया। यकीन करो मैं सुबह सोच के ब्याह से इन्हां नजर कोई नहीं आई किधर इन्हां दे किसी कदम का ना नजर से कोई नहीं इन्हां बैर होवे ते मैं नजर देने लगे परेशान हो जा। जुमला सुन लेना आज जब सब कुछ किया तुमने अली की जंग के सदके। हजरत की मुअत्तिक़ आज भी इस बात को तस्लीम करता है तुम्हारे और अली के दर्द में सदियों की दूरी है। क्या तुम्हें तफरीक आती है अली तकसीम करता है। तुम्हें तफरीक आती है अली तकसीम करता है। अच्छा एक और बात का सब तो बता दूंगा इस वास्ते अली को उतारा है अपने घर। इस वास्ते अली को उतारा है अपने घर। कोई अली के सामने रुख तक न कर सके। इस वास्ते अली को उतारा है अपने घर कि कोई अली के सामने रुख तक न कर सके। निशान आज तक बाकी रखा है इसलिए शक रहे कि कोई शक ना कर सके।
میں مقرر اسی کام پہ ہوں. علامہ صاحب نے مجھے حوصلہ دیا ہے کہ میں یہ مقرر ہی دوستوں اسی کام پہ ہوں. ہاں کہہ رہا ہوں خدا کی قسم اس واسطے علی کو اتارا. اللہ کے گھر میں کھڑا ہوں میں اور ایک ممبر ہے اور میں خانہ کعبہ کی بات کر رہا ہوں. کہہ رہا ہوں اس واسطے علی کو اتارا ہے اپنے گھر, کوئی علی کے سامنے اس تک نہ کر سکے. نشان آج تک باقی رکھا ہے اس لیے کہ دیوار شک رہے کہ کوئی شک نہ کر سکے. اب مجھے شک اور شک سے لحاظ سے داغ دینا پڑے گی تو پھر تو میں بہت لمبے اور تمہیدی گفتگو میں چلا جاؤں گا. پڑھے لکھے دوست کہتے ہیں ہاں خدا کی قسم علی وہ ہے. میں کہہ رہا ہوں علی کے بچوں کا ذکر کرنے کے لیے علی وہ ہے جس کی صورت بھی مثل صورت ہو وہ شاہ مشرقین کیا ہوگا بھائی جس کا اکبر رسول جیسا ہے کیا خبر وہ حسین کیا ہوگا. جس کا اکبر رسول جیسا ہو, جس کا اکبر رسول جیسا ہو, کیا خبر وہ حسین کیسا ہوگا. پھر مجھے کہنے دے اکبر مولا کائنات کی بارگاہ میں. اب مولا اصغر کی بات سن. یزیدی فوج کا لشکر ہے, یزیدی فوج کا لشکر ہے. مولا علی اصغر ننھی سی عمر کربلا میں سب سے چھوٹا کہیں یزیدی فوج کی طرف آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہتا ہے خدا کی قسم میں جملہ پڑھتا ہوں کہ سینے کے دل لے وہ بندہ دل پکڑ کے بھگے کہ دل بولے سبحان اللہ کہنے تو پھر داد دل بٹھ ڈاکوں گا. علی اصغر فرماتے ہیں اہل وفا اپنے منصب کو کبھی کھوتے نہیں, اہل وفا اپنے منصب کو کبھی کھوتے نہیں. آنکھ سوتی ہے مگر دل کبھی سوتے نہیں. تیر کھا کر علی اصغر نے کہا ہم ہیں اولاد علی ہم کبھی روتے نہیں. ہم ہیں اولاد علی, ہم ہیں اولاد علی, ہم کبھی روتے نہیں. کون علی؟ محراب میں ہے علی تو منبر پہ ہے علی, محراب میں ہے علی تو منبر پہ ہے علی. کعبہ دوشی پیمبر پہ ہے علی. آخری جملہ میں علی علی کا نعرہ بھی چھاڑ دیتا ایسے جملے تھے. کہہ رہا ہوں محراب میں ہے علی تو منبر پہ ہے علی, کعبہ دوشی پیمبر پہ ہے علی. اچھا عبداللہ شمعون صاحب اور فردا نامہ صاحب, اچھا نعت خان اور کمال حضرات اپنی بات کو سمجھانے کے لیے گرا کا سہارا لیا کرتے ہیں کہ میں جملہ گرا کر رہا ہوں. آج ایک نقیب جملہ گرا کرتا ہے خدا کی قسم پہلا سے کھڑو کے بھی داد جو داد چکی ہے جملہ کا وکیل مولا کنا کا مانی ہے. کہہ رہا ہوں محراب میں ہے علی تو منبر پہ ہے علی, کعبہ گواہ دوشی پیمبر پہ ہے علی. دنیا کے انسانوں سے وہ اتنا بڑا ہے جو صاحب معراج کے کانٹوں پہ کھڑا ہے. انسانوں سے وہ کتنا بڑا ہے جو صاحب معراج کے کانٹوں پہ کھڑا ہے. محراب میں ہے علی تو منبر پہ ہے علی, کعبہ گواہ دوش پیمبر پہ ہے علی, ہجرت کی شب رسول کے بستر پہ ہے علی, جنت علی کی کوثر پہ ہے علی. حال جائے علی ملے گے نہ دامن بچائیے, پتنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے. مسلک کے بڑے ہی خوبصورت نوجوان عالمی شہرت یافتہ الحمدللہ. میں تو یہی کہوں گا, لوگ کہتے ہیں کہ دل بار میں جو ہونے دفعہ بندہ عالمی شہرت یافتہ نہیں بنتا, لیکن میں کیا ہے بندہ اتنے بھی بیٹھا رہے نیٹ پہ یوٹیوب پہ کلپ وائرل ہو جائے کہ بندہ عالمی شہرت یافتہ ہو جاتا ہے. اور گھر بیٹھ کے پاکستان یوکے لندن جہاں پہ مرضی بیٹھ کے سنتے رہو. میرے مسلک کی بڑی خوبصورت شخصیت فخر اہل سنت ناصر اہل سنت حضرت علامہ مولانا قاری محمد عابد حسین زمانی صاحب, میں آپ سے مذہبی آپ آئے حضور کی برگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائے.